औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैफ कुरैशी यूट्यूब चैनल में वेलकम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुहर्रमुल हराम का आगाज़ होने वाला है और इस्लामी तारीख़ का ये बहुत ही बाबरकत और तारीख़ी महीना है। यूँ तो इस माह की फ़जीलत इस्लाम आने से पहले भी बहुत ही ज़्यादा थी, लेकिन इस्लाम आने के बाद ख़ुसूसन वो वाक़या जिसने इस्लामी तारीख़ का, इस्लामी फ़लसफ़े का रुख ही यकीनन मोड़ के रख दिया, झंझोड़ के रख दिया और एक वाज़ेह फ़र्क और लकीर खींच दी हक़ और बातिल के बीच में। आप सब जानते हैं यकीनन इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो कुर्बानी करबला में उन्होंने पेश की 10 मुहर्रमुल हराम को, तो उसका बेसिकली बहुत बड़ा एक बैकग्राउंड है। खैर, मौज़ूए बहस आज वो फ़लसफ़ा नहीं है, मौज़ूए बहस जो है आज वो अबंडेंस है, वो बहुतात है, वो कसरत है, वो नेमत है, वो रिफ़्फ़त है, वो बुलंदी है, वो इदराक है, वो कैफ़ियत है, वो कायनात है, वो नूर है, वो आसमानों की एक कायनात की हकीकतों से पर्दा उठाती हुई सूरा अल कौसर। सूरा अल कौसर के ऊपर मैंने पहले कभी बात नहीं की और आज का इंतखाब, इस माह का इंतखाब इसलिए किया था क्योंकि इस माह में इसकी और ना सिर्फ इस सूरह मुबारका की बल्कि दीगर सूरह मुबारका की भी ज़कातें अदा की जाती हैं। तो पहले शेयर करते हैं कि इसकी ज़कात किस तरीके से अदा करनी है और फिर पूरा साल आप इससे किस तरीके से काम ले सकते हैं। हकीम तारिक महमूद चुग़ताई साहब ने 129 दफ़ा जो सूरह कौसर का अमल उन्होंने शेयर किया है। हम में से बहुत सारे दोस्तों ने वो अमल किया, सब ने तकरीबन, ख़वातीन ने, बच्चों ने, बड़ों ने, और उसकी जो बरक़ात हैं कि रुपए पैसे की फरावानी, इतने ज़्यादा हज़ारों लाखों के तादाद में उस वजीफ़े के वाक़यात हैं कि आप लिखते लिखते पढ़ते पढ़ते थक जाएंगे, लेकिन वो ख़त्म नहीं होंगे। 129 की तरतीब अगर आप सूरह कौसर की पढ़ रहे हैं तो वो तरतीब आपकी जारी रहेगी, लेकिन इस माह मुबारका में आइदर ये वजीफ़ा आप यकम मुहर्रमुल हराम की रात शुरू कर सकते हैं या मुहर्रम में किसी भी डेट को ये वजीफ़ा शुरू किया जा सकता है। 21 दिन का अमल होगा और 21 दिन में डेली 333 दफ़ा, 333 टाइम्स कोशिश करें कि इशा के बाद 333 टाइम्स ये वजीफ़ा जो है वो पढ़ें। सूरह अल कौसर अव्वल आखिर 3-3 बार दुरूद शरीफ पढ़ेंगे और शुरुआत में एक दफ़ा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेंगे, फिर आप सूरह मुबारका की तिलावत शुरू कर देंगे बावज़ू। अगर ऐसी पोजीशन आए कि बीच में गैप डेज़ आ जाते हैं या नहीं पढ़ सकते हैं तो वो डेज़ फिर एंड में जमा करेंगे और उससे अमल की सेहत पर इंशाअल्लाह कोई असर नहीं पड़ेगा। 333 दफ़ा आप अगर 20 दिनों तक पढ़ते हैं और 21वां जो दिन होगा उस दिन आप जो तफावत है वो पूरा करेंगे, यानी 340 मरतबा पढ़ेंगे आखिरी दिन या आखिरी रात 340 दफ़ा पढ़ेंगे सूरह कौसर। तो इस तरीके से जो तादाद मुकम्मल होती है वो बनती है 7000 दफ़ा। मकसद ये है कि इस पूरे माह में इस तरतीब से अगर 7000 दफ़ा सूरह कौसर को पढ़ा जाता है और उसके बाद आप रोज़ाना 129 दफ़ा या 111 दफ़ा या 101 दफ़ा या 170 दफ़ा या 190 दफ़ा या 303 दफ़ा अगर सूरह कौसर को अपने विर्द में रखते हैं, ये कुछ कॉम्बिनेशंस मैंने आपको बताई हैं सूरह कौसर की कि इन कॉम्बिनेशंस में पढ़ी जा सकती है। डेली वजीफ़ा ख़त्म करने के बाद आपका जो माल है उसके ऊपर आपने दम करना है। आपके जो बच्चे हैं, आपका जो घर है, आपकी जो गाड़ी है, आपकी जो जायदाद है, कोई इस तरह का मसला जिसमें फाइनेंशियल प्रॉब्लम आपकी इन्वॉल्व है, बीमारी इन्वॉल्व है, जिस्मानी बीमारी के लिए तो सूरह कौसर अक्सीर है। अगर शान नज़ूल देखा जाए सूरह कौसर का तो ये मक्किया सूरा है, 3 आयात पर मुश्तमिल है और 10 अल्फाज हैं इस पूरे सूरा में। सूरा का नंबर है 108 और यहाँ पर 9 का अदद बनता है। लेकिन अगर हम इसके मैथमेटिकल मौजज़ात पर जाते हैं तो यकीन मानिए कि अक़ल हैरान रह जाती है कि तरतीब जो अल्फाज की है इस पर तो खैर अलग से एक अपलोड बनता है, लेकिन अगर आप ख़ुद भी सूरह मुबारका को पढ़कर देखते हैं 100 जिस भी तादाद में आप पढ़ते हैं तो आप देखते हैं कि सबसे मुख्तसर तरीन सूरा है, लेकिन अबंडेंस के लिहाज से, प्रॉस्पेरिटी हासिल करने के लिहाज से या ग़िना हासिल करने के लिहाज से, दौलत हासिल करने के लिहाज से इस सूरह मुबारका का कोई जवाब नहीं है। और इसके मुशाहदे मैंने अपनी आँखों से देखे हैं। ऐसे लातादाद सैकड़ों हज़ारों वाक़यात मेरे इल्म में है कि जो लोग इंतहाई बेसर व सामानी के आलम में थे, उनके लिए बरकतें कैसे पैदा हो गई। पर्स में से पैसे निकलना,
یا گھر میں سے کسی جگہ سے کوئی اس طرح کی چیز ملنا، یا پھر یہ کہ کوئی خواب میں آ کر کسی جگہ کا دفینے کا پتہ بتا دینا، ایسے واقعات بھی میرے علم میں ہیں۔ اسپیشلی سورہ کوثر کے ساتھ جو نورانی مخلوق جو موکلات اٹیچڈ ہیں، ان کی ڈیوٹی ہی یہی ہے، کیونکہ دیکھیں سورہ جو کوثر ہے، یہ کوثر ایک آپ کو پتہ ہے کہ ایک نہر ہے، ایک دریا ہے جو جنت میں موجود ہے، جو کہ جس سے اگر ایک گھونٹ کوئی مومن پی لیتا ہے جو جنتی ہوگا تو زندگی بھر اسے جنتی زندگی میں دوبارہ پیاس نہیں لگے گی۔ اس کا پانی شہد سے زیادہ میٹھا ہے، اس کا رنگ دودھ سے زیادہ سفید ہے، اور اس کا ٹیمپریچر برف سے زیادہ ٹھنڈا ہے، اور اس کی جو خوشبو ہے، مشک اور لوبان، اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہاں پر جو یہ جو نعمت عطا کی ہے اللہ پاک نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، اب ان کو عطا ہوئی ہے تو ان کے امتیوں کو بھی تو یہ نعمت عطا ہوگی۔ انتہائی افسردگی کا عالم تھا، بہت ہی زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غمگین تھے، اولاد بچھڑ گئی تھی، اولاد کا انتقال ہو گیا تھا، جو میل اولاد تھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، تو جب اس کے غم میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبتلا تھے تو اس وقت اللہ پاک نے دل جوئی کرنے کے لیے کہ ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا ہے، ابنڈنس عطا کی ہے، تو اپنے رب کے نام کی قربانی کیا کرو، اور بے شک جو تمہارا دشمن ہے، کیونکہ اہلیان مکہ نے تو اس وقت بھی طنز و تشناع کے جو تیر تھے وہ برسانے نہیں چھوڑے، اور اس وقت بھی انہوں نے جو ہے وہ موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا، اور ان کے اپنے جو سگے چچا تھے انہوں نے انتہائی طنز کیا تھا، کہ جس کے لیے اللہ پاک نے سورہ مبارکہ میں بالکل یہ الفاظ دہرائے کہے، ان شانیہ کا هو الابتر، بے شک آپ کا دشمن ابتر حالت میں ہو جائے گا، ذلیل ہو جائے گا، خراب ہو جائے گا۔ اب اگر کسی کو دشمن سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے تو اس کا ایک اور عمل سن لیجئے، لیکن اس عمل کو آپ بلا ضرورت نہیں کیجیے گا۔ دفتر میں اگر کوئی کسی کو تنگ کرتا ہے، یا کوئی اس طرح کی پوزیشن ہے کہ سسرال میں بچیوں کو تنگ کیا جاتا ہے، انڈیو تنگ کرنا یا پریشر اگر آپ کے اوپر کسی چیز کا آتا ہے، تو اس وقت جو ہے وہ آپ نے بغیر بسم اللہ کے 3 دفعہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، اور الٹا پاؤں اس شخص یا ان افراد کا تصور کر کے 3 دفعہ زور سے زمین پر پٹخ کے مارنا ہے، ان کا تصور کر کے کہ یہ جوتا میں اس کو مار رہا ہوں یا اس کو مار رہی ہوں۔ یہ عمل دن میں 7 دفعہ سے زیادہ نہ دہرایا جائے، لیکن کم از کم 3 دفعہ ضرور کیا جائے۔ آپ کو حیرت ہوگی کہ 3، 7، 11، 15، 21 دن میں آپ کا دشمن جو ہے وہ ہاتھ جوڑ کر آپ سے معافی مانگے گا، یا ایسی کنڈیشن اس کے لیے، ایسے حالات اللہ پاک پیدا کر دیں گے، جو بھی ناجائز آپ کو تنگ کرے ایسے حالات اس کے لیے پیدا ہو جائیں گے کہ آپ سوچنے میں مجبور رہ جائیں کہ میں نے اتنے چھوٹے سے عمل سے اتنے بڑے دشمن کو جھکا کیسے دیا۔ ایک تو یہ عمل ہے، اس کے علاوہ جو میں نے عمل بتایا کہ اپنے پیسوں پہ پڑھ کر آپ نے پھونکنا ہے، ایک وہ عمل ہے۔ اس کے علاوہ اگر ہر نماز کے بعد آپ 11 دفعہ پڑھ لیتے ہیں اور سیدھا ہاتھ اپنی پیشانی پہ رکھ کر پڑھتے ہیں 11 دفعہ سورہ کوثر، لیکن یہ زکوٰۃ ادا کرنے کے بعد کے اعمال ہیں۔ ویسے اگر آپ جنرل ابنڈنس کے لیے محرم الحرام میں پڑھنا چاہتے ہیں، یا پورا سال اگر پڑھنا چاہتے ہیں تو بھی کوئی ایشو نہیں، وہ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اس کی ابنڈنس کی آخری، ابنڈنس کا مطلب ہے کثرت، اس کی پراسپیرٹی کی آخری بات سنتے جائیے کہ آسمانوں میں جتنے ستارے ہیں، اس کہکشاؤں میں جتنے سورج ہیں، چاند ہیں، ستارے ہیں، سیارے ہیں، جو بھی اجرام فلکی ہیں، اگر ان سب کی تعداد کو بھی جمع کیا جائے تو ایک دفعہ سورہ کوثر پڑھنے کا ثواب ان سب کی تعداد سے کہیں زیادہ ہے۔ تو محرم الحرام میں یہ وظیفہ ضرور کیجیے گا۔ کوئی جمالی پرہیز البتہ کر سکتے ہیں، جلالی پرہیز کوئی بھی نہیں ہے۔ 333 دفعہ 20 راتیں پڑھیں گے، 21ویں رات جس رات عمل ختم ہوگا اس دن 340 دفعہ پڑھیں گے، اور اللہ پاک سے عرض کریں گے کہ میں اس کا ثواب ہدیہ کرتا ہوں یا کرتی ہوں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روح کو، اپنے خاتم النبیین کو، اور ان کی مرضی ہے کہ اپنی امت میں اس ثواب کو جس طرح چاہے تقسیم کریں۔ اگلی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا، اور اس عمل کے بارے میں جو بھی آپ کا فیڈ بیک ہو، تجربات ہوں، کمنٹس میں ضرور بتایا کیجیے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ سب کے کمنٹس آنسر کروں، لیکن مصروفیت کے باعث اکثر کمنٹس